बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब मुसलसल कहते रहते हैं, आजकल फिर कह रहे हैं कि अपोजिशन को एनआरओ नहीं दूंगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा अगर मैं इनको एनआरओ दे दूं। ये मुझसे एनआरओ मांग रहे हैं। दूसरी जानिब अपोजिशन है, अपोजिशन कहती है अब इमरान खान हमसे एनआरओ मांग रहा है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि मेरे हाथ में है तुम्हारा एहतिसाब, मैं तुमको एनआरओ नहीं दूंगा। मरियम बीबी कहती हैं मियां नवाज शरीफ से एनआरओ मांगा जा रहा है, मियां नवाज शरीफ एनआरओ नहीं देंगे। मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि इमरान खान पीडीएम से एनआरओ मांग रहा है, पीडीएम जो है वो एनआरओ नहीं देगी। यही हाल बिलावल भुट्टो जरदारी का है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने यह कहते हुए कि इमरान खान और मौजूदा हुकूमत एनआरओ मांग रही है, ये कहा कि इन्होंने अपने नुमाइंदे को एनआरओ का पैगाम देकर भेजा मियां शहबाज शरीफ साहब से मिलने, और मियां शहबाज शरीफ साहब से वो मिलने गए और उन्होंने बात की। मरियम बीबी ने कहा कि इनका नुमाइंदा जाए शहबाज शरीफ से मिलने, एनआरओ मांगने, तो उसके लिए जेल के दरवाजे खुल जाते हैं। हम फैमिली के लोग भी मिलना चाहें तो हमें मुलाकात की इजाजत नहीं मिलती, इनके लिए दरवाजे जेल के खुल जाते हैं। ये जो इल्जाम था कि फैमिली के लोगों को मियां शहबाज शरीफ से या हमजा शहबाज से मुलाकात की इजाजत नहीं मिलती, इस इल्जाम को चेक किया जाना चाहिए। मैंने ये किया कि मैंने वजीर जेल खानाजात पंजाब फैयाजुल हसन चौहान साहब को फ़ोन किया और उनसे इस बारे में कुछ मालूमात हासिल की। चौहान साहब ने इस बारे में खुलकर बात की और मैंने उनसे जो सवालात पूछे कि मरियम बीवी ने या शरीफ ख़ानदान के कुछ और लोगों ने या पीएमएलएन के कुछ सरकर्दा रहनुमाओं ने मियां शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की दरख्वास्त की हो, इजाज़त मांगी हो, तो हुकूमत पंजाब ने इजाज़त नहीं दी है, नहीं दी है तो क्यों नहीं दी है। साथ ही मैंने ये भी पूछा कि गुज़श्ता दिनों में बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुलाकात की थी, फिर मोहम्मद अली दुरानी साहब की मुलाकात के हवाले से जिस पर मरियम बीबी इल्ज़ाम लगा रही हैं, इस मुलाकात के हवाले से भी बात हुई। तो चौहान साहब ने बड़े खुलकर इस पर बात की, फ़ोन पर मेरी उनसे गुफ्तगू हुई और चौहान साहब ने कहा कि एक मरियम बीबी से मुलाकात के हवाले से वो ये बता सकते हैं कि मियां शहबाज शरीफ साहब उनसे मिलना नहीं चाहते और मियां शहबाज शरीफ साहब इनकी शक्ल भी नहीं देखना चाहते। मैंने कहा चौहान साहब से कि ये तो आपका बयान है, मियां शहबाज शरीफ साहब के हवाले से आपका दावा है, लेकिन ये फरमा दीजिए कि क्या मरियम बीबी ने या शरीफ खानदान के किसी दीगर फर्द ने कोई दरखास्त दी हो और आप लोगों ने उस पर नो कर दिया हो, आप लोगों ने मुलाकात की दरखास्त जो है उसको रद्द कर दिया हो, इजाजत नहीं दी हो, क्या ऐसा कोई केस हुआ है। तो चौहान साहब ने कहा कि इनके खानदान में अब कौन है यहां पर जो इनसे मुलाकात करना चाहेगा, सारे तो मफरूर हैं, मुल्क से बाहर भागे हुए हैं, इनके खानदान में बचा कौन है सिवाय मरियम सफदर के। मैंने उनसे कहा, मैंने कहा हुजूर मैं आपसे जानना ये चाह रहा हूं कि क्या मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कोई दरखास्त दी है। तो चौहान साहब ने कहा कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कोई दरखास्त नहीं दी। फिर उन्होंने कहा कि ये तो ये करते हैं कि जैसे ये दरखास्त देते तो दरखास्त देते ही ये मीडिया में बताते हैं, मरियम औरंगजेब साहिबा बताती हैं, दीगर लोग बताते हैं और बताते हैं मीडिया में कि हम जो है वो मियां शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात करने जा रहे हैं, हमने महकमा दाखिला पंजाब को दरखास्त दे दी है, हुकूमत पंजाब को दरखास्त दे दी है और हम इस दिन मिलना चाहते हैं और हम जो है वो मुलाकात में मुख्तलिफ चीज़ें जो है वो मियां शहबाज शरीफ साहब की सेहत के हवाले से और मुख्तलिफ हवालों से उनसे बात करना चाहते हैं। ये बताने के बाद एक पूरा मीडिया प्रेशर होता है, ये टैक्टिक्स होती हैं और फिर मुलाकात जो है वो हो जाती है। उनका ये कहना है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने, कैप्टन सफदर ने या मुस्लिम लीग नून के किसी भी सरकर्दा रहनुमा ने मियां शहबाज शरीफ साहब से हालिया गिरफ्तारी के बाद, हमजा शहबाज से हालिया गिरफ्तारी के बाद मुलाकात की कोई दरखास्त हुकूमत को नहीं दी है। ऐसी कोई दरखास्त दी जाएगी तो दरखास्त को रद्द करने का सवाल पैदा होगा, लेकिन दरखास्त ही नहीं की गई है, ना मियां शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात के सिलसिले में, ना हमजा शहबाज से मुलाकात के सिलसिले में। चौहान साहब ने कहा कि ये अपने वालिद से भी जब मिले हैं तो मरियम बीबी ने मुलाकात करके उनको, अपने वालिद को जेल में भी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला किया है, शहबाज शरीफ इनसे मुलाकात के रवादार नहीं हैं, ये चौहान साहब का दावा था। मैंने कहा इसके अलावा मियां शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात जब होती है तो क्या मियां शहबाज शरीफ साहब से भी जिस शख्स से मुलाकात है उसका भी कॉन्सेंट लिया जाता है, उसे बताया जाता है कि फलां साहब आपसे मुलाकात के लिए आना चाहते हैं। तो उनका कहना था कि हाँ ऐसा ही होता है। यही हुआ था दुरानी साहब के केस में और बिलावल भुट्टो जरदारी के केस में भी उन्हें मुत्तला किया गया था। फिर चौहान साहब ने कहा कि मियां शहबाज शरीफ साहब से उनके मुआलिजीन मिल रहे हैं और मुस्तकिल बुनियादों पर जो शेड्यूल तय है उस शेड्यूल के तहत मिल रहे हैं और ये मुलाकातें मियां शहबाज शरीफ साहब की और उनके मुआलिजीन की शरीफ खानदान की दरखास्त पर हो रही हैं। ये मुलाकातें डॉक्टर्स की, जो डॉक्टर्स तक एक्सेस है वो दिया जा रहा है। इस सिलसिले में अदालत की हिदायत है, उन पर भी अमल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि
عطا تارڑ ملاقات کرنا چاہتے ہیں اور عطا تارڑ کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. وہ وکیل ہیں, وہ جب میاں شہباز شریف صاحب سے ملنا چاہتے ہیں, پارٹی رہنما ہیں, ان کی میاں شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوتی ہے. لیکن میاں شہباز شریف سے ملاقات کے لیے فیاض الحسن چوہان کے مطابق کسی نے بھی, نہ مریم بی بی نے, نہ کیپٹن صفدر نے, نہ کسی اور شخص نے جو یہاں پر اگر شریف خاندان کا ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ پورا خاندان ہی ملک سے باہر ہے, جو یہاں پر ہے اس نے درخواست نہیں دی ہے. ایسی کوئی درخواست دی جائے گی تو درخواست کا جائزہ لیا جائے گا, جائزہ لینے کے بعد اسے اپروو یا ڈس اپروو کرنے کا فیصلہ کیا جائے گا. لیکن اس وقت شریف خاندان کی جانب سے اس بارے میں کوئی بھی درخواست نہیں ہے. تو ان کا یہ دعویٰ کہ خاندان کے لوگوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا اس لیے غلط ہے کہ خاندان کے لوگ ملاقات کرنا ہی نہیں چاہتے. خاندان کے لوگوں نے ملاقات کی کوئی درخواست نہیں دی ہے, باہر سے ملاقات کی درخواست نہیں دی گئی ہے. اور اندر حکومت پنجاب کا وزیر جے خارجہ پنجاب فیاض الحسن چوہان صاحب کا یہ دعویٰ ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب مریم نواز شریف صاحبہ کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں. یہ مجھے انہوں نے فون پر بتایا ہے. اور ایک خبر اور ہے, یہ خبر جو ہے یہ مسلم لیگ نون کے سیکریٹری جنرل سینئر رہنما احسن اقبال صاحب کے حوالے سے. احسن اقبال صاحب جو ہیں وہ بظاہر جب بات کرتے ہیں تو بڑے پڑھے لکھے, پھر ان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہ بیٹر پاکستان ویژن 2025 کے حوالے سے 2030 کے حوالے سے وہ کام کرتے ہیں. اور احسن اقبال صاحب جو ہیں وہ پڑھاتے رہے ہیں, تو پروفیسر بھی کہلاتے ہیں. مخالفین جو ہیں انہیں طنز کرتے ہوئے ارسطو بھی کہتے ہیں. احسن اقبال صاحب نے ایک تصویر ٹویٹ کی ہے. یہ تصویر جو ہے یہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر پنجاب عثمان بزدار کی تصویر ہے. اور یہ تصویر جو ہے اس میں جو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ہمارے ہاں حکومت جب سمجھ نہیں آتی, اور ہم آئے ہیں 2.5 سال میں, ہمیں بہت سارے نمبرز کی ایک لمبے عرصے تک سمجھ ہی نہیں آئی. کانٹیکسٹ تھا عمران خان صاحب کا بیان سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا. عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ یو ایس میں ابھی جو بائیڈن نے الیکشن جیتے, اور جب نومبر میں الیکشن جیت گئے اور پھر انہیں 20 جنوری تیسرے ہفتے میں جب آفس ریزیوم کرنا ہوتا ہے تب تک انہیں موقع ملتا ہے سمجھنے کا چیزوں کا, انہیں بریفنگز ملتی ہیں اور وہ آفس سنبھالنے کے لیے خود کو تیار کر لیتے ہیں. یہاں ایسا نہیں ہوتا, تیاری ہونی چاہیے. اس پر ہو یہ رہا ہے کہ ہر شخص کہہ رہا ہے کہ عمران خان نے خود اعتراف کر لیا کہ ہمیں آتا نہیں ہے, ہمیں کچھ نہیں آتا, اور ہمیں حکومت دے دی گئی, تم اتنے نااہل تھے, تم اتنے نالائق تھے, تمہیں پتا تھا تو تم نے حکومت کیوں لی. یہ عمران خان پر تنقید ہو رہی ہے. تو احسن اقبال صاحب نے اسی حوالے سے کہا کہ جب تک یہ لرن کر رہے ہیں, ایک لرنر ٹیم ہے, تو انہوں نے عمران خان صاحب اور عثمان بزدار صاحب کی تصاویر جو ہیں وہ ٹویٹ کی اور ان پر لیٹر ایل وہ لکھ دیا اور وہ ٹویٹر پہ ڈال دی ہیں. اس پر بجا طور پر جو ہمارے ہاں اس لیٹر کا کونوٹیشن ہے, جس انداز میں اس کو لیا جاتا ہے, وہ ایک بہت نازیبا گالی ہے. تو اگر یہ ایل لرنر ٹیم انہوں نے ساتھ میں لکھا ہے کہ جو گاڑیاں سیکھتے ہیں چلانا, ان کی گاڑی پر بھی لیٹر ایل موجود ہوتا ہے کہ ابھی یہ لرن کر رہے ہیں, ان سے محتاط رہا جائے, دائیں بائیں یہ مار سکتے ہیں, اور یہ آس پاس موجود گاڑیوں کے لیے وارننگ ہوتی ہے. اب اگر کوئی شخص لرنر ٹیم میں ہے, اس کی کپڑوں پر, اس کی تصویر پر آپ لیٹر ایل لکھ سکتے ہیں. احسن اقبال صاحب کو اس پر بہت نازیبا انداز میں جواب بھی دیا جا رہا ہے. تو اگر کوئی لرنڈ ہے تو اس کے اوپر پھر اس سے بڑا بھی ایل لکھا جا سکتا ہے. جس طرح کی ہمارے یہاں سیاست ہے اس میں یہی جوابات ان کو مل رہے ہیں اور مستقلاً مل رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے یہاں کہتے ہیں ہم اقتدار کی سیاست کرتے ہیں, ہم ویلیوز کی سیاست کرتے ہیں, ہم گالی گلوچ کی سیاست نہیں کرتے. اس سیاست کو پروان اس ملک میں عمران خان نے چڑھایا ہے. لیکن یہ ہمارے ان سیاستدانوں کی سیاست ہے جو مسلسل جاری ہے. ساتھ ہی مجھے آپ سے درخواست کرنی ہے انہی چیزوں کی وجہ سے, جو میں کوشش بھی کرتا ہوں آپ سے, کہ ہم تربیت کے پلیٹ فارم سے آپ کے لیے جو ویڈیوز کر رہے ہیں وہ ویڈیو ایک خاص مقصد کے تحت ہیں, میننگ فل ویڈیوز ہیں, ہم کچھ سکھا سکیں, کچھ کنٹریبیوٹ کر سکیں. اس سوچ کے تحت یہ ویڈیوز بنائی گئی ہیں. یہ ویڈیوز میں آپ سے شیئر کرتا رہتا ہوں. تربیت کے پلیٹ فارم پہ ہم یہ ویڈیوز کرتے ہیں. ان ویڈیوز پر آپ میں سے بہت سے دوستوں نے مجھے واٹس ایپ نمبر 032137366769 032137366769 پر اپنا فیڈ بیک دیا ہے. واٹس ایپ پر یہ فیڈ بیک جو ہے یہ میرے لیے بہت قیمتی ہے. اس سلسلے کو جاری رکھیے, ہماری تربیت ویڈیوز کو دیکھیے, شیئر کیجیے. جو کڈز چینلز ہیں ان پر کمنٹس الاؤڈ نہیں ہوتے, تو وہاں آپ کمنٹس نہیں کر سکتے, لیکن یہاں مجھے آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.